नाज़रीन, यूथ फोरम के आज के शुमारे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैज़ान कुरैशी। नाज़रीन, उस्ताद एक ऐसा कारीगर है और तालीमी इदारा एक ऐसा कारखाना है जहां पर मुल्क को चलाने वाले अफराद पैदा किए जाते हैं। नाज़रीन, उस्ताद की मिसाल उस सीढ़ी की मानद है जो खुद तो अपनी जगह रहती है मगर दूसरों को बुलंद से बुलंद मकाम अता करती है। नाज़रीन, वादी कश्मीर के मारूफ शायर महजूर उस्ताद के मनसब की तशरीह इस तरह बयान फरमाते हैं: वाव सुबहुक मदरसुक वस्ताद दुश्वे कारीगर, वाव फुर्रावान गुलन वस्ताद वजनावान दिलन। नाज़रीन, उस्ताद और शागिर्द का बाहमी ताल्लुक एक अनमोल रिश्ता है और इसी ताल्लुक के बिना पर एक इंसान का मुकद्दर खिल जाता है और इस मुकद्दर को बनाने में उस्ताद की शफकत और शागिर्दों की इताअत का अहम रोल होता है। लेकिन नाज़रीन, सितम ज़रीफ़ी यह है, आज के दौर में इस अनमोल रिश्ते में काफ़ी दूरियां पाई जा रही है जिसको हम माजी के हवाले से सुनते या पढ़ते थे। क्या वजूहात है इसके और क्या अनासिर जिम्मेदार हो सकते हैं कि हम ये कहने और मानने पर मजबूर हो गए कि दुनिया का अजीम, मुकद्दस और मजबूत तरीन रिश्ता कमज़ोर होता जा रहा है। नाज़रीन, इसी हवाले से आज हम बात करेंगे, यानी आज हमारा मौजू है रीजन्स बिहाइंड द डिक्लाइनिंग बॉन्ड एंड रिलेशनशिप बिटवीन स्टूडेंट्स एंड टीचर्स। और आज के प्रोग्राम में बात करने के लिए हमने जिन मेहमानान को मदऊ किया है, आइए सबसे पहले आपको उनका तारुफ कराते हैं। आप है प्रोफेसर सईदा अफशाना साहिबा। आप एक मारूफ कॉलम निगार और आप कश्मीर यूनिवर्सिटी के शोबा MERC में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही है। आप है मारूफ उस्ताद डॉक्टर महराज बशीर साहब। आप प्रोफेसर है डिग्री कॉलेज कुपवारा में। आप है नौजवान कलमकार उमर जमाल। आप LLB के स्टूडेंट है। आप सभी मेहमानान का मैं आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद करता हूँ। जी प्रोफेसर साहिबा, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, उस्ताद और शागिर्द जो एक अजीम रिश्ता होता है लेकिन आज इसमें काफ़ी दूरियां पाई जा रही है, आप इसको किस हद तक महसूस करती है? जी, पहले आपका बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने के लिए। ये जो आपने आज टॉपिक चूज़ किया है बहुत ही अहमियत का है और काफ़ी ज़्यादा इसमें मसलो मसाइल हैं, लेकिन कुछ दो तीन चीज़ें हैं जो कि काफ़ी हमें नज़र आती है कि ये शायद कुछ रीजंस है जिनकी वजह से ये जो एक उस्ताद और एक शागिर्द का जो रिश्ता है वो धीरे धीरे उसमें एक तब्दीली आ रही है या ये कहिए कि टूट रहा है। मुझे लगता है चूंकि मैं शोबे मीडिया से हूँ तो मुझे सबसे पहला जो इसका रीज़न लगता है, जो मेजर मेरी ख्याल में है, वो है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी के दौर में बच्चे जो है वो काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए हैं टेक्नोलॉजी से और ऐसा होना वाकई नेचुरल भी है क्योंकि टेक्नोलॉजी की वजह से बच्चे जो हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनको एक्सेस मिल रहा है बहुत सारे रिसोर्सेज की तरफ और जो टीचर की अहमियत है, उसकी जो रिलेवेंस है क्लासरूम में, शायद कहीं ना कहीं वो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है। और शायद आने वाले दिनों में हमें ये भी लगेगा एज टीचर्स, क्या हम वाकई रेलेवेंट हैं अभी भी, क्या हम अभी ऑब्सलीट तो नहीं हो गए, क्योंकि हमारा जो स्टूडेंट है उसको ऑनलाइन रिसोर्सेज का एक्सेस है। अब अगर आप यूनिवर्सिटी की बात करें, मेरे बच्चे जो है वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर का यूट्यूब लेक्चर भी सुन लेते हैं, वो कैम्ब्रिज से भी किसी टीचर का सुन लेते हैं। इतना सारा इंफॉर्मेशन ओवरलोड है कि बच्चे उसी में डूब गए हैं और शायद उनको लगता है कि टीचर की अफसादियत उतनी ज्यादा नहीं रही। और दूसरा इसकी वजह से ये भी हुआ कि हम देख रहे हैं कि क्लासरूम्स में बच्चे बहुत कम आ रहे हैं, उनको लगता है कि हमें एक मुतबादिल मिल गया है, एक ऑल्टरनेटिव है। उस वजह से जो एक पर्सनल कनेक्ट था उस्ताद और शागिर्द का क्लास में, वो कम होता जा रहा है। एक पर्सनल कम्युनिकेशन, फेस टू फेस इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, वो धीरे धीरे खत्म हो रही है। ये शायद एक बहुत बड़ा रीजन है और शायद स्टूडेंट्स के लिए ही नहीं बल्कि उस्ताद के लिए भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि वो आने वाले वक्त में अपने आप को कैसे रिलेवेंट बनाएगा, कैसे वो अपनी अहमियत को बरकरार रखेगा। दूसरी जो चीज मुझे लगती है वो इसलिए ये भी है कि एक जनरेशन गैप्स है।
اور یہ جنریشنل گیپس اس وجہ سے ہے کہ بہت سارے کلچرل کانٹیکسٹ جو ہے ہر ایک سوسائٹی میں اپنا ایک کلچر ہوتا ہے. تو کچھ کلچرز میں اسپیشلی اگر ہم کشمیر کی بات کریں تو ایک ڈسٹینس رہتی ہے یوزولی ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کے درمیان. سو شاید ہم وہ گیپ جو ہے جنریشنل گیپ جو ہے اور وہ تب جب کہ یہ اسٹوڈنٹس کافی ایکسپوزڈ ہے ٹو ٹیکنالوجی اور بہت سارے ایسے آئیڈیاز سے ان کا ایکسپوجر ہے, تو شاید وہ جنریشنل گیپ جو ہے وہ ڈسٹینس جو ہے وہ ابھی بھی ہے اور شاید دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. اور تیسرا یہ بھی وجہ ہو سکتا ہے کہ جو ایجوکیشن میں ایک ماڈیول ہوا کرتا تھا جب ہم پڑھتے تھے تو ہمارے یہاں اسکول میں پڑھایا جاتا تھا, اس کو کہتے تھے مورل سائنسز. ہمارا ایک پیپر ہوا کرتا تھا مورل سائنسز, تو یہ ویلیو ایجوکیشن کا ایک پیپر ہوا کرتا تھا جس میں ڈفرینٹ ریئل لائف سٹوریز بتائی جاتی تھی اور ان کی وجہ سے پھر ہمیں ایک میسج ایک مورل ملتا تھا. تو وہ آج کل کے نصاب سے ہٹ گیا ہے, اور وہ جو لیک آف ریسپیکٹ ہے, ٹرسٹ ہے ٹیچر پہ, وہ اس مورل اور ویلیو ایجوکیشن کی کمی کی ہونے سے زیادہ ہو گیا ہے. تو شاید پیرنٹ شاید جو ٹیچر اور اسٹوڈنٹ ہے ان کے بیچ میں ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ بھی ہے. دے آر ناٹ ایبل ٹو ٹرسٹ ایچ ادر. آج کل آپ دیکھیے کہ اگر کلاس روم میں آپ بیٹھے ہیں آپ کو یہ خدشہ ہے کہ آپ کا کوئی اسٹوڈنٹ آپ کا اپنا سیل فون کر کے آپ کا ریکارڈنگ لے رہا ہے, تو کل کو شام کو وائرل ہو جائے گا. تو بہت سارے اور بھی چیزیں ہیں کہ ٹیچر بھی بہت احتیاط سے اور بہت ہی لمیٹڈ اور ریزروڈ وے سے کلاس میں جاتے ہیں, اس طرح نہیں بول پاتے ہیں جس طرح ان کو بولنا چاہیے, وہ ایک کنیکٹ نہیں بن پا رہا ہے. اور اسٹوڈنٹس کا جو یہ ٹیکنالوجی کے ساتھ ایک برش ہوا ہے جو کہ کافی زیادہ ہے, وہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے. اور آج کل ہی میں سن رہی تھی کہ بہت سارے قانون بنتے جا رہے ہیں کہ ہمیں اسکولز میں بین کرنا چاہیے موبائل فونز کو. موبائل فونز کو کلاس روم میں لانا جو ہے اس کو بند کر لینا چاہیے تاکہ جی استاد اور جو شاگرد کی ایک ریلیشن ہے, کمیونیکیشن ہو, اس میں کوئی رکاوٹ نہ آ جائے. جی میں آپ سے مزید جاننا چاہوں گا اس موضوع کے حوالے سے. جی میرا صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا, ابھی یہ پروفیسر صاحبہ ٹیکنالوجی کے حوالے سے بات کر رہی تھی کہ اہم رول ہے جو یہ ڈکلائن ہوا ہے بانڈ اس میں, تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا جب جو ماضی کا دور تھا اس وقت رہبری اور رہنمائی کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس کی تو ایک کمیونیکیشن ہوتی تھی, لیکن آج اگر ضرورت پڑتی ہے ایک اسٹوڈنٹ کو تو وہ انٹرنیٹ کا سہارا لیتا ہے, یوٹیوب کا سہارا لیتا ہے اور گوگل کا سہارا لیتا ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, کتنا رول ہے اس کا؟ بالکل فیضان صاحب, آج کا جو آپ نے, پہلے میں یہ کہوں کہ آج کا جو آپ نے موضوع اس پروگرام کے لیے منتخب کیا یہ بہت ہی اہم اور ریلیونٹ ہے آج کے اس دور میں, کیونکہ یہ جو اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کی ایک ریلیشن ہوتی ہے, ایک ہیلدی انوائرمنٹ, ایک ہیلدی اکیڈمک اینڈ ایجوکیشنل انوائرمنٹ کے لیے یہ بہت ہی اہم ہے. اور جو بنیادی ایجوکیشن کا جو بنیادی مقصد ہے تو پروڈیوس دا ریسپانسبل سٹیزنز, ایسے سٹیزنز جو معاشرے کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں, جو نیشن کے لیے, جو ملک کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں. یہ ایجوکیشن کا بیسک موٹو ہوتا ہے, اور اس بیسک موٹو کو حاصل کرنے کے لیے ایک ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان ایک ہیلدی ریلیشن ہونا بہت ہی ضروری ہے. صحیح بات ہے. جہاں تک میڈم نے کہا, میڈم نے بہت ہی بجا طور فرمایا کہ ٹیکنالوجی اس کا ایک کارن, اس کا ٹیکنالوجی بھی ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ خاص کر یہ جو کووڈ پینڈیمک ہوا, کووڈ پینڈیمک میں تقریباً 2 سال بچے اپنے ٹیچر سے, جو فزیکل کانٹیکٹ ٹیچر کے ساتھ ہوا کرتا تھا, وہ اس سے بہت دور ہو گئے. اور آپ دیکھیں گے کہ 2020 سے ہی جب کووڈ پینڈیمک سٹارٹ ہو گیا تو بہت سارے آپ دیکھیں گے آن لائن وہ ٹیچنگ چینلز وہ سٹارٹ ہو گئی, ان کا بوم دیکھنے کو مل رہا ہے. صحیح بات ہے. ہاں, یوٹیوب چینلز جہاں پہ بچوں کو ایکسیس ہے. بالکل. اور میں یہ کہوں کہ مجھے تقریباً 15 سال ایز اے ٹیچنگ پروفیشن میں ہو گئے, لیکن 15 سال میں پچھلے یہ جو 2-3 سال ہیں تو ان میں دیکھ رہا ہوں کہ اٹینڈنس کالجز میں, یونیورسٹیز میں, اسکولز میں بہت کم ہے. تو اس میں یہ مجھے لگ رہا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو یہ لگ رہا ہے کہ اب مجھے ایک آلٹرنیٹو مل گیا. اس کو ریڈی میڈ نوٹس اگر اس کو چاہیے, اس کو اگر آڈیو لیکچر چاہیے, اس کو ویڈیو لیکچر چاہیے,
وہ سب اس کو انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے. بالکل. شاید اس کو کہیں نہ کہیں یہ لگ رہا ہے کہ مجھے یہ چیزیں تو مجھے اویلیبل ہے, اس کو شاید اب ٹیچر کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں یہاں پہ یہ بھی کہوں کہ جیسے میڈم نے کہا کہ شاید ہمیں لگ رہا ہے کہ فیوچر میں ہمیں کہیں لگے گا کہ ہماری ریلیونس ہے کہ نہیں. بالکل ایسا نہیں ہے. گوگل کین نیور ریپلیس دا گرو. بالکل. جو گرو ہے اس کی ہمیشہ ضرورت ہوگی, اس کی رہے گی, کیونکہ ٹیچر کو اپنا رول تھوڑا سا چینج کرنا ہے. ٹیچر ایز اے مینٹر, ایز اے گائیڈ, وہ ایک اسٹوڈنٹ کو وہ بھی فراہم کر سکتا ہے. اور ایک چیز ہے جو آئی ٹو آئی کنٹیکٹ میں اور فزیکل کلاسز میں جو چیز بچے کو ملے گی اور جس سے ایک ہیلدی انوائرنمنٹ, ایجوکیشنل انوائرنمنٹ جو وجود میں آئے گا, وہ آن لائن کلاسز میں کبھی نہیں ہو سکتا ہے. لیکن بچے کو لگ رہا ہے کہ شاید مجھے ٹیچر کی ضرورت نہیں ہے, تو یہ جو فزیکل گیپ بھی رہی کووڈ میں, جو فزیکل گیپ رہی, یہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ ایک وجہ ہے. مورل ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ جو اچھی پیرنٹنگ ہوا کرتی تھی. بالکل جی پروفیسر, اس پر ہم بات کریں گے آپ سے, لیکن عمر سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ جو ایک طالب علم ہے اور آپ نے یہاں پر اساتذہ کو سنا, تو یہ جو ہمارا موضوع ہے کہ آج کے دور میں جو یہ جو ڈکلائن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اساتذہ اور اسٹوڈنٹس کے ریلیشن شپ کے بیچ میں, تو اس کے کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے, سب سے پہلے ہمیں اس بات پہ اتفاق کرنا ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ٹیچر اسٹوڈنٹ ریلیشن شپ میں ڈکلائن آیا ہے. بالکل. جہاں پہ ایک ٹیچر کے دل میں بچے کے تئیں وہ شفقت نہیں جس کا کہ بچہ مستحق ہوتا ہے, وہیں ایک طالب علم کے دل میں بھی استاد کے تئیں وہ عزت احترام نہیں ہے جس کا استاد مستحق ہوتا ہے, جو کبھی ہوا کرتا تھا. بالکل. آپ کو بہت ساری ایسی مثالیں ملیں گی. ہوتا کیا ہے کہ آپ کو ٹیچر 5 ماہ 6 ماہ سے پڑھا رہا ہے, لیکن اس کو بچے کا نام تک پتہ نہیں ہے. لیکن اگر ہم اپنی تاریخ پہ ایک نظر دوڑائیں گے, ہمیشہ سے ایسا نہیں ہوا کرتا تھا. اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت کی بات کریں, ان کے دور حکومت میں معاذ بن جبل کی سپرویژن میں 4000 اسٹوڈنٹس پڑھا کرتے تھے, اینڈ ہی یوزڈ ٹو ہیو پرسنل ریلیشن شپ ود ایچ اینڈ ایوری اسٹوڈنٹ. بالکل 4000 اسٹوڈنٹس تھے, لیکن اسٹل یوزڈ ٹو ہیو پرسنل ریلیشن شپ. مجھے لگتا ہے کہ دس سسٹم نیڈز ٹو بی ریوائیوڈ. یہاں آپ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ کی مثال لے. حضرت شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے استاد محترم جو تھے حضرت امام مالک تھے. حضرت امام شافعی ہی واز فرام اے ہمبل بیک گراؤنڈ, ہز مدر واز این orphan اینڈ شی واز ناٹ ایبل ٹو ایون افورڈ اے پین اینڈ پیپر فار ہم. لیکن تاریخ گواہ ہے جب اس کے استاد محترم حضرت امام مالک نے اس کو اسپیشل کیئر اینڈ اٹینشن دی, اس اسپیشل کیئر اینڈ اٹینشن نے اسے 3rd گریٹ جورسٹ آف اسلام بنایا. ہماری تاریخ جو ہے 1400 سال پر محیط ہے. بہت ساری ایسی مثالیں ملیں گے. اگر آپ امام غزالی رحمہ اللہ کی مثال لے لیں, امام غزالی رحمہ اللہ کی مالی حالت بھی وہ خراب ہوا کرتی تھی, لیکن جب اس کے استاد محترم الجوینی کو اس بات کا پتہ چلا کہ ان کی مالی حالت ٹھیک نہیں ہے, بالکل ہی اڈاپٹڈ کمپیشنیٹ بہیویئر ٹورڈز ہم. اور تواریخ گواہ ہے کہ اس کمپیشنیٹ بہیویئر نے اسے آگے جا کر حجت الاسلام بنایا. ایسی بہت ساری مثالیں تاریخ میں ملتی ہے. مجھے لگتا ہے ایسی ریلیشن شپ کو موجودہ دور میں ریوائیو کرنے کی اشد ضرورت ہے. تو پروفیسر صاحبہ, میں آپ سے جاننا چاہوں گا, کہا جاتا ہے کہ تربیت کے بغیر جو ہے تعلیم نامکمل ہے. جو ہماری یونیورسٹیاں ہیں یا سکولز ہے یا جو ہمارے کالجز ہے, وہاں کا جو نظام تربیت ہے, آپ اس سے کس حد تک مطمئن ہیں؟ جی, یہ تو کافی ایک مشکل سوال آپ نے پوچھا ہے. بحیثیت ایک ٹیچر میں کس طرح کرٹیکل ہو جاؤں سسٹم کا جس کا میں ایک پارٹ ہوں. نیورتھلیس میں پھر بھی یہ کہوں گی کہ جو ایکسپیکٹیشنز ہے ایک اسٹوڈنٹ کے, جیسے عمر صاحب نے کہا کہ کیا ایکسپیکٹیشنز ہے, کیسا ایک ہماری ایک ہسٹری ہے, رچ ہسٹری ہے, اس کو لے کے یہ حال تو آج ہونا نہیں چاہیے تھا لیکن ہے. تو شاید ہمیں یہ بھی سمجھ لینا ہے کہ کانٹیکسٹ چینج ہوا ہے, کنڈیشن چینج ہوئے ہیں, زمانہ بدل گیا ہے, اور نہ ہی وہ انسان رہے نہ ان کے وہ عمل رہے. تو شاید ہاں معجزات ہوتے ہیں, لیکن
उनके लिए शायद हमें वैसा अमल करना चाहिए ताकि वैसे मुआज़ात और वैसे इंसान हम प्रोड्यूस कर सके. हैविंग सेड दैट, मैं ये कहूँगी कि यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस और स्कूल्स में जो इस वक्त निज़ाम है उसमें 2-3 चीज़ें बहुत ही डिफ़िकल्ट सिचुएशंस है. सबसे बड़ा मुझे लगता है कि एक जो रेशियो है, टीचर स्टूडेंट रेशियो जो है वो काफ़ी इम्बैलेंस्ड है. हमारे बहुत सारे ऐसे स्कूल है जहाँ स्टूडेंट ज़्यादा है, उस्ताद बहुत कम है, इसकी वजह से सही तरह से तरबियत नहीं हो पा और रही. एक आपका एक इंडिविजुअल अटेंशन जो है वो उनकी तरफ नहीं जाता है. दूसरा ये भी है कि बहुत सारे जो विद ड्यू रिस्पेक्ट ऑल द टीचर्स, मैं ये कहूँगी कि टीचिंग जो है क्या वो प्रोफेशन ऑफ चॉइस है या चांस है. मैंने बहुत इस पे बहुत बात की हुई है, बहुत हमने सेमिनार्स अटेंड किए हुए हैं जिससे ये पता chलता है कि आखिरकार जो इंसान ऑप्ट करता है टीचिंग को, क्या वाकई वो उसका फर्स्ट पैशन था या ये कि बहुत सारे उसके जो ऑप्शंस थे वो फेल हुए और लास्ट पे वो टीचिंग पे आ गया. तो वो भी एक बहुत बड़ा एक फैक्टर है कि हमारे जो टीचर्स हैं क्या वो वाकई पैशन से, अपने चॉइस से टीचर बनना चाहते थे, उस्ताद बनना चाहते थे, और अगर वो अब जब बन गए हैं तो उनमें वो पैशन ऑफ टीचिंग कैसा है, वो दूसरी बात है. और तीसरी बात ये भी है कि काफी ज्यादा एकेडमिक प्रेशर्स हैं और उन एकेडमिक प्रेशर्स की वजह से टीचर और स्टूडेंट जो है वो जूझते रहते हैं कि हमें किस तरह सिलेबस कंप्लीट करना है, हमें किस तरह इम्तिहानात मुकम्मल करने हैं, एक एकेडमिक कैलेंडर है उसको फॉलो करना है, इन लोगों को आगे बढ़ाना है, स्टूडेंट्स को क्लास एक खत्म हुआ दूसरा स्टार्ट करना है. तो शायद इस एकेडमिक प्रेशर में और इस एकेडमिक आउटकम्स पे जो हम बहुत ज्यादा स्ट्रेस दे रहे हैं उस वजह से जो एक तालमेल बनना चाहिए था एक शागिर्द का और एक उस्ताद का वो खत्म हो, वो टाइम मिलता ही नहीं है. बिल्कुल जी. डॉक्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप खुद तालिब इल्मी के दौर से गुजर चुके हैं और अगर हम असातिज़ा और शागिर्दों के हवाले से बात करें तो माजी और आज के दरमियान आप क्या फ़र्क महसूस करते हैं अगर हम तकाबुली नज़र से देखें उस दौर को और आज के दौर को? बिल्कुल वाजिया फ़र्क दिखने को मिलती है. जब हम स्कूल्स में, कॉलेजेस में पढ़ा करते थे तो एक ड्यू रिस्पेक्ट अपने टीचर की हुआ करती थी. और इवन क्या अगर हम कहीं कोई टीचर हमें बाजार में देखता तो जैसे हमने कोई क्राइम किया होता कि हमें टीचर ने बाजार में देखा, ये एक दौर था. बिल्कुल. लेकिन आज के दौर में मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं मॉरल एजुकेशन और जो पेरेंटिंग है बिल्कुल उसका मुझे लग रहा है कि कहीं फुकदान है. बिल्कुल. वो बच्चे को वो नहीं मिल रहा है. आजकल के जो पेरेंट है वो बच्चों को सिर्फ किसी खास कैरियर के कोई गोल, कोई सेट टारगेट दिया, भाई आपको नीट क्वालिफाई करना है, आपको सिविल सर्विसेज क्वालिफाई करना है, लेकिन जहां तक मॉरल एजुकेशन का ताल्लुक है वो बिल्कुल लैग कर रहा है. बिल्कुल. और एक वजह यह है कि इसी के साथ जो लिंक्ड है वो ये है कि जो कॉमर्शलाइजेशन हर एक चीज का हो गया. सिर्फ एक ही चीज का नहीं, आजकल तो हर एक चीज कॉमर्शलाइज हो गई, प्राइवेटाइज हो गई. और इसमें जो प्राइवेट स्कूल्स है, प्राइवेट कोचिंग सेंटर्स है, बाकी चीजें है, जब हम अपने बच्चों को वहां पे मतलब पढ़ाई के लिए भेजते हैं तो ये पेरेंट कहीं ना कहीं ये सोचता है कि शायद मैंने अपने बच्चे को किसी बिजनेस हब में डाल दिया है. और जब कहीं पे कोई भी चीज, किसी चीज की कमी उसको दिखती है तो वो अपने बच्चों के सामने अपने इन्हीं टीचर्स को जो उसके बच्चों को पढ़ाते हैं तो उनको कहीं फोन पे, कहीं पे कुछ ऐसे मतलब रिएक्ट करता है जो उसको नहीं करना चाहिए. तो उससे बिल्कुल एक असर बच्चों पे पड़ता है और बच्चे उस असर को लेते हैं. तो दैट मीन्स कि कहीं ना कहीं जो पेरेंटिंग है, मुझे यहाँ पे एक वाकया याद आ रहा है खलीफा हारून रशीद का. जी हाँ, उसके 2 बेटे थे, अमीन और मामून. बिल्कुल. उन्होंने उनको एक इमाम अस्माई, एक बड़े इमाम थे, टीचर थे अपने जमाने के वहां बगदाद में, तो उनके पास पढ़ाई के लिए उनको भेज दिया. बिल्कुल. तो एक दिन क्या हुआ कि इमाम कसाई ने मामून से कहा कि आप पानी से, आप इस लोटे से मुझे पानी डालो, मैं वुजू बना लेता हूं. तो इस दौरान ये पाँव, अब पहले वुजू के बाद आखिर पे जब पाँव धोने का टाइम आ गया तो खलीफा हारून रशीद वहां से गुजरे तो उन्होंने देखा कि इसका बेटा पानी डाल रहा है और इमाम अस्माई अपने पैर धो रहे हैं.
تو انہوں نے وہ آ گئے اور بہت غصہ ہو گئے, بالکل اپنے بیٹے پہ بھی غصہ ہو گئے اور امام اسمعی پہ بھی غصہ ہو گئے. بالکل. تو امام اسمعی کو یہ لگا کہ شاید میں نے اس کے بیٹے کو, کیونکہ وقت کا خلیفہ ہے, میں نے ان کے بیٹے کو پانی ڈالنے کے لیے کہا تو شاید ان کو اس لیے غصہ ہے. لیکن خلیفہ ہارون رشید کا جو جملہ تھا وہ ہسٹوریکل ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے بچے کو آپ کے لیے تربیت کے لیے بھیجا تھا, مجھے لگ رہا ہے کہ میرے بچے کی صحیح تربیت نہیں ہو رہی ہے, کیونکہ اگر اس نے پانی ڈالا, ایک ہاتھ سے اس کو چاہیے تھا کہ پانی ڈالے, دوسرے ہاتھ سے آپ کا پیر دھوئیں, یہ پانی ڈال رہا تھا اور آپ خود پیر دھو رہے تھے. تو یہ ایک زمانہ تھا اور یہ پیرنٹنگ ہوا کرتی تھی, اور ایسے اپنے بچوں کی ہم تربیت کیا کرتے تھے. لیکن جب ہم آج کے دور میں دیکھتے ہیں تو ہم کہیں نہ کہیں ایسے مطلب اپنے بچوں کے سامنے ریئیکٹ کرتے ہیں جس سے ہمارے ٹیچرز کی جو افادیت ہے, جو ان کا وہ مقام ہے, وہ ہم اس کو کہیں نہ کہیں وہ ضائع کرتے ہیں. جی عمر, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب بھی پیرنٹنگ کے حوالے سے بات کر رہے تھے, مجھے بتا دیجئے کہ آپ کیا مانتے ہیں پیرنٹنگ اور جو کلچرل انفلوئنسز ہوتے ہیں اس کا کیا رول ہے کہ جو یہ ریلیشن شپ ہے اس میں ڈکلائن آیا ہے؟ دیکھیے, ایک بچے کا پہلا اسکول اور پہلی ٹیچر اس کے پیرنٹس ہی ہوتے ہیں, تو پیرنٹس کا اس کی زندگی میں بہت اہم رول ہوتا ہے. بالکل. جب بچہ گھر سے جا کے اسے مکتب میں, آج اسکول میں اس کو داخلہ کیا جاتا ہے, تو وہ کیسے وہاں پہ بہیو کرتا ہے, ٹیچر کو ریسپیکٹ دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے, اس کا دار مدار اس کی پیرنٹنگ پہ ہوتی ہے, اس کی اپ برنگنگ کیسی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ there is a fault in parenting as well, due to which our students nowadays they don't respect their teachers. مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے. وہ مجھے امام غزالی کا ایک کوٹ یاد آ رہا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ we should respect our teachers more than our parents. For parents bring us to this mortal world and teachers make us immortal by giving us education. مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو ایسی تعلیمات دینی چاہیے کہ آپ کو جیسے آپ ہماری ریسپیکٹ کرتے ہیں, اپنے پیرنٹس کی ریسپیکٹ کرتے ہو, اس سے زیادہ آپ کو اپنے ٹیچرز کی کرنی ہے, کیونکہ ٹیچرز بھی آپ کے لیے اتنے ہی ضروری ہیں جتنے آپ کے لیے پیرنٹس ہیں. بالکل. جو علامہ رومی تھے اس نے اپنے استاد محترم شمس تبریزی کو اس طرح سے خراج تحسین پیش کیا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم تا غلام شمس تبریزی نہ شد, کہ اگر مجھے شمس تبریز نہیں ملتے تو میں مولانا روم نہیں بنتا. اور جو شمس تبریز تھے وہ اس کے مرشد, اس کے استاد تھے. جی افشانہ صاحبہ, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ جو استاد کا پیشہ ہے یہ ایک مقدس پیشہ ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انما بعثت معلما, مجھے معلم بنا کر اس دنیا میں بھیجا گیا. اور انسانیت کی پوری تاریخ گواہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح گٹا ٹوپ اندھیری میں پھنسی انسانیت کو راہ مستقیم پر لا کر معلم حقیقی ہونے کا جو عدم ثبوت دیا. تو مجھے یہ بتا دیجئے, آپ اس پیشے کو مقدس بنانے کے لیے اساتذہ پر کیا ذمہ داری عائد ہوگی؟ جی, پہلے تو میں مجھے شاید لگتا ہے کہ میں اس سے اتفاق نہیں کرتی ہوں کہ آپ سارا کا سارا جو بلیم ہے وہ بچوں پہ چھوڑ رہے ہیں کہ ان کی پیرنٹنگ ٹھیک نہیں ہو رہی ہے, اور تبھی یہ جو ایک ڈیوائڈ ہے بیچ میں اسٹوڈنٹ ٹیچر کا. مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں پہلے ہمیں اساتذہ کو بھی ایک انٹروسپیکشن کرنا چاہیے. اساتذہ بھی اسی سوسائٹی کے حصہ ہے, ان کی پیرنٹنگ بھی تو ہم نے ان کے پیرنٹس نے کی ہے, تو کہیں نہ کہیں ایک چین ہے. تو جب آپ شاگرد پہ کہتے ہیں کہ ان کو ویلیو ایجوکیشن نہیں دیا گیا ہے, پیرنٹنگ اچھی نہیں ہوئی ہے, تو یہی سوال ہم استاد سے بھی کر سکتے ہیں کہ اس میں کتنا پیشنس ہے. آج کل کے استاد کتنے پیشنٹ ہیں, وہ کتنا سنتے ہیں اپنے شاگرد کا, اور وہ کتنا اپنے کلاس کو اتنا انٹرسٹنگ بناتے ہیں کہ بچہ یہ کہے کہ میں یہ کلاس مس ہی نہیں کر سکتا. دیکھیے, آپ جن لوگوں کی یہاں پہ ذکر کر رہے ہیں وہ بڑی بڑی بلند ہستیاں جو تھی, ان کا جو میتھڈ تھا اور ان کا جو علم کا لیول تھا اور جو ان کی کمٹمنٹ تھی, کنوکشن تھی, وہ ایک ڈفرینٹ ایک ڈیبیٹ ہے. ان کے ساتھ ہم اپنے آپ کو اور آج کے حالات کو شاید کمپیئر نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کا جو آج کا استاد ہے, آپ دیکھیے اس کا کیا انڈرسٹینڈنگ ہے اپنے پروفیشن کی. کیا وہ اپنے پروفیشن کو محض ایک ذریعہ
समझता है लाइवलीहुड अपना कमाई करने का, या उसको लगता है कि ये मेरे लिए नोबल प्रोफेशन भी है। जब वो अंडरस्टैंडिंग नहीं है और वो भी शायद किसी एक पर्टिकुलर घर से आया है जहां से उसको तरबियत मिली है, तब जाके वो टीचर बना है। तो कहीं ना कहीं आपको रूट कॉज देखना है कि ये क्या हो रहा है। तो इसलिए मुझे नहीं लगता है कि स्टूडेंट्स को हम ज्यादा ब्लेम कर सकते हैं। कोताहियां दोनों तरफ से हो रही, कोताहियां बहुत दोनों तरफ से हो रही है। और मुझे लगता है चूंकि स्टूडेंट एक कमसिन है, उसमें ज्यादा तजुर्बा नहीं है, लेकिन आपका जो उस्ताद है उसमें तजुर्बा है, उसके पास क्वालिफिकेशंस है, उसके पास हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो एक लेवल ऑफ मैच्योरिटी दिखाए, एक लेवल ऑफ कमिटमेंट दिखाए और एक लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग दिखाए, ताकि वो एक जो बॉन्ड है वो बन जाए। और रही बात फिर आपने कहा कि इस सब को हम कैसे दुरुस्त कर सकते हैं, मुझे लगता है दुरुस्त करने का यही एक जरिया है कि हम एक ओपन कम्युनिकेशन को काफी ज्यादा फोस्टर करें। और बहुत सारे इसमें बहुत सारी स्टडीज भी हुई है जिनमें कहा गया है कि क्या क्या करना चाहिए। एक स्टूडेंट टीचर एसोसिएशन रिलेशनशिप जो है एक स्केल ही बनाया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि जितना लेवल ऑफ कम्युनिकेशन होगा, आपस में जितना वो बात करेंगे, उतना उनका जो है बॉन्ड जो है वो मजबूत होगा। अब जरूरी नहीं है मैं बायोलॉजी ही पढ़ाऊं उस पर बात करूं, लेकिन एक टीचर जो है आजकल के दौर में वो सिर्फ एक टीचर नहीं है, अब उसका रोल शिफ्ट हो गया है। वो फैसिलिटेटर है, वो काउंसलर है, उसको अपने शागिर्द के और दूसरे मसाइलों पे भी गौर करना है। आपका बच्चा कोई आ रहा है क्लास में, वो पढ़ाई पे ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा है, गुमसुम है, बहुत परेशान है, उसकी हालत से लग रहा है कि वो ठीक नहीं है। बहस है तो उस्ताद आपका फर्ज है कि आप काउंसलर बने, आप उस बच्चे को अपने पास बुलाएं और कहें कि कोई मसला तो नहीं है, क्या बात है कि आप 2-3 दिनों से बहुत गुमसुम है। सो बियॉन्ड द एकेडमिक्स, बियॉन्ड दिस सिलेबस एंड करिकुलम, आपको एक बॉन्ड बनाने के लिए एक ओपन कम्युनिकेशन, ऑनेस्ट कम्युनिकेशन करनी है। उसके लिए ये है कि पहले जो उस्ताद है वो इसको समझे कि मेरी जिम्मेदारी क्या है, और जो अगर मैं उस्ताद हूं तो मेरे साथ क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती है। हाँ, पेरेंटिंग जरूरी है, पेरेंटिंग एक अलग एक डिबेट है कि पेरेंटिंग क्यों नहीं हो रही है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, मैं उस पर इस वक्त बात नहीं करूंगी, लेकिन सिर्फ ये कहूंगी कि हमें उस्ताद पे काम करना है। जब आप उस्ताद को दुरुस्त करेंगे, उसकी कन्विक्शन को दुरुस्त करेंगे, तब जाके उसका इम्पैक्ट जो है वो बच्चे पे पड़ेगा। इस बॉन्ड को मजबूत और मुस्तहकम करने के लिए असातिज़ा पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है। जी मेरा साहब, हमारे पास वक्त की भी कमी है, तो मैं जब आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इस मौजू के हवाले से 3 किरदार हमारे सामने आए, उस्ताद, वालिदीन और तालिब इल्म, इन तीनों तक आप क्या पैगाम पूछना चाहते हैं? मेरे ख्याल से तीनों का एक रोल बनता है कि स्टूडेंट को भी थोड़ा सा अपने आप में चेंज लानी है, और पेरेंट को भी अपना जो उसका रोल है उसको थोड़ा सा ये देखना है कि along with the academics, along with the different knowledge and all that information, हम इस बच्चे को थोड़ी सी इसकी इखलाकी तरबियत भी करें। बिल्कुल। और जहां तक उस्ताद का ताल्लुक है, उस्ताद का रोल इसमें पिवोटल है, पिवोटल रोल उस्ताद का ही बनता है। अब जो क्लास है, क्लास एक लाइव क्लास होनी चाहिए जिसमें एक इंटरेक्शन हो, बच्चे और स्टूडेंट के दरमियान एक इंटरेक्शन हो, एक ओपन इंटरेक्शन हो, सो दैट कि इस बच्चे को एक ऐसा एनवायरनमेंट मिले जहां पे वो ग्रो करे, जहां पे वो अपने ख्यालात की एक्सप्रेशन करे। जी उमर, चलते चलते आपसे भी जानना चाहूंगा, जो इस वक्त हमें स्टूडेंट्स देख रहे हैं उनके लिए आपकी क्या मैसेज रहेगी, मुख्तसरन बता दीजिए। मेरी सोसाइटी एज ए होल के लिए ये मैसेज रहेगी कि टीचिंग इज नो मोर कंसिडर्ड टू बी अ गुड करियर पाथ नाउ, दिस परसेप्शन नीड्स टू बी चेंज्ड। होता क्या है, इफ यू डोंट बिकम एनीथिंग इन योर फील्ड, यू बिकम अ टीचर। बिल्कुल। इस पे एक यूके बेस्ड एक वैरके फाउंडेशन, उन्हें एक 35 ममालिक में एक सर्वे करी थी, ये जानने के लिए कि विच प्रोफेशन इज कंसिडर्ड टू बी मोस्ट रेस्पेक्टेबल एंड बेस्ट, और टीचिंग प्रोफेशन का सीरियल नंबर वहां पे 4 आ गया। मैं समझता हूं जब तक नहीं सीरियल नंबर को 1 करेंगे, तब तक ना ही तो क्वालिटी एजुकेशन हमारे लिए अचीवेबल होगी, ना ही स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप अचीवेबल होगी। मैं आप सभी मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि मसरूफियात के बावजूद आपने वक्त निकाला और इस मौजू पर आपने बात की। नाज़रीन, आप सुन रहे थे हमारे मेहमानान को, और ये बात कर रहे थे रीजन्स बिहाइंड डिक्लाइनिंग बॉन्ड एंड रिलेशनशिप बिटवीन स्टूडेंट्स के मौजू पर, और हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा।
अगले प्रोग्राम तक दीजिए मुझे इजाजत। अल्लाह हाफिज। शादी का किचन महके जहां, गोल्डी किचन किंग मसाले 100% हो वहां। जहाँ जाए रिश्ते बनाए